چمک تجھے سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھے سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا کہ چمکانے والے، چمک تجھے سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا کہ چمکانے والے، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برساتے برسانے والے، بدوں پر بھی برساتے برسانے والے، انہی سے چمکتا ہے سارا زمانہ، انہی سے چمکتا ہے سارا زمانہ، انہی کا ہے ہر ایک لب پر ترانہ، انہی کا ہے ہر ایک لب پر ترانہ، رضا ہم کو سمجھا گئے میرے مصطفیٰ گئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن آمد مصطفیٰ کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ۔ میرے مصطفیٰ گئے، میرے مصطفیٰ گئے، انہی سے چمکتا ہے سارا زمانہ، انہی کا ہے ہر ایک لب پر ترانہ، انہی کا ہے ہر ایک لب پر ترانہ، رضا ہم کو سمجھا گئے میرے مصطفیٰ گئے، میرے مصطفیٰ گئے۔ جب نبی دنیا میں تشریف لے آئے پھر رحمتیں کس طریقے سے برسی، ملاحظہ کیجئے گا، ذرا محبتوں کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیے پردہ ہر ایک عورت ملے گی، کیے پردہ ہر ایک عورت ملے گی، کہ بیواؤں کو خوب عزت ملے گی، کیے پردہ ہر ایک عورت ملے گی، کہ بیواؤں کو خوب عزت ملے گی، سراپا کرم ہے سراپا ہے رحمت، ہٹا دیں گے دنیا سے کفر و ضلالت، سراپا کرم ہے سراپا ہے رحمت، ہٹا دیں گے دنیا
गए, नसीबों को चमका गए, मेरे मुस्तफा गए। किसी रिश्तों ने घर का मीना का सजाया, रिश्तों ने घर मीना का सजाया, तो हूरों ने आंगन को है जगमगाया, परिश्तों ने घर मीना का सजाया, तो हूरों ने आंगन को है जगमगाया। गली उनके घर की चमकने लगी थी कि जन्नत की खुशबू महकने लगी थी। गली उनके घर की चमकने लगी थी कि जन्नत की खुशबू महकने लगी थी। जो उजड़ा हुआ था चमन बन रहा है, जो उजड़ा हुआ था चमन बन रहा है, उधर लब का काबा दुल्हन बन रहा है। जो उजड़ा हुआ था चमन बन रहा है, उधर लब का काबा दुल्हन बन रहा है। अलमदी के लहरा गए, मेरे मुस्तफा गए, मेरे मुस्तफा गए, मेरे मुस्तफा गए। और एक शेर मुफ्ती साहब से मिला, पढ़ता हूँ, मुलाहिजा करें, मोहब्बतों के साथ बोले सुभान अल्लाह। सुनिएगा, बुलंद आवाज से पीछे वाले भी जरा बोल के दिखाएं, बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरे मुस्तफा गए। अच्छा, मैं आपसे कह नहीं रहा हूँ सुभान अल्लाह बोलने के लिए, तो आप बोल के भी नहीं दे रहे हैं। चूंकि मैं नया कलाम पढ़ रहा हूँ और ये सोशल मीडिया के जरिए दूर दूर तक जाएगा, तो ज्यादा मैं इसमें बोलूंगा मुनासिब नहीं है, तो आप जरा मोहब्बतों के साथ बोलते रहें, बोले बुलंद आवाज से सुभान अल्लाह। मेरे मुस्तफा गए, कोई उनकी मिदहत करेगी तो कैसे, कोई उनकी मिदहत करेगी तो कैसे, वो क्या है कहे ये कहे भी तो कैसे, कोई उनकी मिदहत करेगी तो कैसे, वो क्या है कहे ये कहे भी तो कैसे, वो हुस्ने सरापा वो नूरी बदन है, वो हुस्ने सरापा वो नूरी बदन है, पहाड़ों की जाहे वो जाने चमन है, वो हुस्ने सरापा वो नूरी बदन है, पहाड़ों की जाहे वो जाने चमन है, वो खुशबू में डूबे हुए हैं शहीदी, वो खुशबू में डूबे हुए हैं शहीदी, अली मितने महके हुए हैं शहीदी, अली मितने महके हुए हैं शहीदी, ज़माने को महका गए, मेरे मुस्तफा गए, ज़माने को महका गए, मेरे मुस्तफा गए, ज़माने को महका गए, मेरे मुस्तफा गए, मेरे मुस्तफा गए। और बस आखिरी दो तीन शेर पढ़ता हूँ, उसके बाद अपनी जगह लेता हूँ, समाप्त कीजिएगा मोहब्बतों के साथ। जरा बुलंद आवाज से बोले सुभान अल्लाह। बाद में जितना चाहे पढ़ लेना, बाद में पढ़ लेना, बाद में पढ़ लेना, बाद में।